ले जी, ये 8:53 है, 19 अगस्त और मंडे है। शराफत भाई के ऑफिस में हम मौजूद हैं, रात का वक्त है और डिफरेंट टाइप की डिस्कशंस कर रहे हैं डिफरेंट सोसाइटीज़ के बारे में कि इन्वेस्टर्स के लिए कौन सी सोसाइटी ने बेहतरीन परफॉर्म किया है पिछले 2-3 साल से, और फ्यूचर के अंदर कौन सी चीज़ें बेहतरीन होंगी। काफ़ी ज़्यादा क्वायरीज आती हैं, लाइक शरकपुर रोड पे अगर हम बात करें तो राजिक से शुरू होके अलनूर, अल जलील, रहमान, 7-2, कुछ और सोसाइटीज़ भी हैं लाइक शादमान एनक्लेव है, ओमेगा है, पार्क लैन है, पार्क वैली है, और थोड़ा सा लाहौर की तरफ मूव करें, बिस्मिल्लाह हाउसिंग स्कीम है, सफारी गार्डन्स है, इकबाल गार्डन है, अर्बन सिटी आ जाती हैं चीज़ें, पार्क्यू सिटी, और भी कुछ चीज़ें आ जाती हैं। सो आज हम डिस्कशन करेंगे कि कौन सी सोसाइटी अच्छा परफॉर्म करेगी फ्यूचर के अंदर इन्वेस्टर के लिए। तो हम इस हवाले से गाइडलाइन लेंगे शराफत चीमा साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं खैरियत से हैं? मैं ठीक ठाक। सर हम ना इसको डिफरेंट क्राइटेरिया के ऊपर जज कर सकते हैं ये कौन सी सोसाइटी बेहतर परफॉर्म कर चुकी है या करेगी फ्यूचर में। तो उसमें दो तीन चीज़ें हैं। इससे पहले ना दो कैटेगरी हमें करना पड़ेगी ना। ये सबसे पहले कि लॉन्ग टर्म में कौन अच्छा परफॉर्म करेगी और शॉर्ट टर्म में कौन अच्छा परफॉर्म करेगी। आपने बहुत सारी सोसाइटीज़ गिनी हैं, बहुत सारी इसके अंदर क्रेडिबल हैं और कुछ ऐसी हैं जिनको हम अच्छी तरह से नहीं जानते। उसको नॉन क्रेडिबल तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन हम ये कहेंगे कि हम अच्छी तरह से उनको नहीं जानते। अल रहमान गार्डन फ़ेज़ 2 फ़ेज़ 7 का आपने जिक्र किया, नो डाउट शरकपुर रोड पे अल्लाह के फजल व करम से जो सबसे बेहतरीन अगर कोई प्रोजेक्ट है या सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है तो वो अल रहमान डेवलपर्स के ही प्रोजेक्ट हैं, और सबसे क्रेडिबल भी यही कंसिडर होते हैं क्योंकि इनकी हिस्ट्री है कि लोगों ने डिलीवर किया है। सिर्फ ये रीज़न नहीं है कि हम लोग यहाँ पे एक्सक्लूसिवली काम कर रहे हैं इस वजह से हम लोग कह रहे हैं, लेकिन इनकी हिस्ट्री है कि 15-20 साल से हम लोगों ने डिफरेंट फेजेस के अंदर डिफरेंट शहरों के अंदर डिफरेंट किस्म के प्रोजेक्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह बनाए भी हैं, डिलीवर भी किए हैं। ये इनकी सक्सेस का राज है और इसी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि आगे भी इंशाल्लाह ये परफॉर्म करेंगे। और आगे फ़ेज़ 7 के अंदर जो बहुत सारी चीज़ें इनकी जो बहुत ज़बरदस्त किस्म की चल रही हैं, इस तरह लैंड एक्विजिशन बहुत ज़्यादा हो चुकी है, डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से और बड़ी स्पीडीली चल रही है। फिर उसके बाद जो अदर सोसाइटीज़ हैं जिसमें अर्बन का अगर आपने जिक्र किया तो अर्बन पे मैं जो है ना वो अच्छा ये इसको ना मैं इस तरह सवाल पूछता हूँ, काला शाह काकू पे वाली साइड पे सबसे बेहतरीन सोसाइटी कौन सी है? देखिए कालाशाह काकू पे अगर हम बात करें राइट नो जो सोसाइटीज़ हैं उनके अंदर ऑलरेडी एक डेवलप सोसाइटी है ऐसे गार्डन जिसने माजी के अंदर अच्छा परफॉर्म किया और अच्छी डेवलप हो चुकी है। अब उसमें कुछ मामला जो है ना वो सोशल मीडिया पे चल रहा है, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन उन्होंने अपने वक्त में बहुत अच्छा परफॉर्म किया। अब जो मौजूदा दौर की जो अच्छी सोसाइटीज़ चल रही हैं उनमें अर्बन जो है ना वो सारे फहरिस्त हैं, अर्बन सिटी। उसकी मल्टीपल रीजंस हैं। फिर अल कबीर का प्रोजेक्ट आ जाता है, या फिर लाहौर स्मार्ट सिटी है, नो डाउट वो भी बड़े अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, बड़े अच्छे डेवलपर्स हैं। मगर अर्बन सिटी को जो 2-3 एजेस हासिल हैं, सबसे पहला तो डेवलपर्स का है कि अल हफीज़ और अल रहमान डेवलपर्स का ये एक जॉइंट वेंचर है और इन दोनों का माजी बेदाग है और बड़े ज़बरदस्त किस्म के प्रोजेक्ट्स इन लोगों ने डिलीवर किए हैं, अब वो पब्लिक के सामने है। और दूसरी चीज़ जो है कि मेन जीटी रोड के ऊपर इनकी एक्सेस है, तो ये सबसे बड़ी इनकी है। और बाकी जो सोसाइटीज़ हैं उनसे पहले आती है, मतलब इस वक्त लाहौर स्मार्ट सिटी से या अल कबीर ऑर्चर्ड से भी इनकी जो लोकेशन है, जो एक्सेस है वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। और फिर डेवलपर्स की क्रेडिबिलिटी है, उस बेस पे हम इसको कह सकते हैं कि ये फ्यूचर के अंदर एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट साबित होने जा रहा है इंशाल्लाह। और फिर लैंड बहुत ज़्यादा ये एक्वायर कर चुके हैं उस एरिया के अंदर और एक्सपीरियंस ग्रुप है, तो इसमें किसी किस्म की प्रॉब्लम की बात नहीं है। सिर्फ एक चीज़ है, इसके जो कस्टमर्स हैं या जिसके इन्वेस्टर्स हैं कि आपने जल्दी नहीं करनी। आपने अगर इन्वेस्टमेंट कर ली है या आप करने का सोच रहे हैं तो आपने लॉन्ग टर्म अपने जहन में रखना है, चीज़ें आपकी सिक्योर हैं इंशाल्लाह। अच्छा थोड़ा सा हम वेस्ट लाहौर और काला शाह काकू से हट के दूसरे वाले लाहौर की साइड पे जाएं तो वहाँ पे सोसाइटीज़ के बारे में आप क्या कहेंगे? सर वो तो बहुत बड़ा एरिया है। अब हम किसी मुल्तान रोड पे अगर हम चले जाएं तो पार्क्यू सिटी आ जाता है। आपका सफारी गार्डन भी यहीं कहीं है? सर सफारी गार्डन जो है ना वो मुल्तान रोड पे नहीं है, बेसिकली ये फिरोजपुर रोड वाली साइड पे है। फिरोजपुर रोड से एक लिंक रोड निकलती है जिसका नाम है सुवासल रोड। हाँ। और ये फिरोजपुर रोड से सुवासल स्टॉप से शुरू होके आगे रेवन शहर तक चलती है। सही है। इसके ऊपर 2 मेजर प्रोजेक्ट्स हैं, फिर चंद एक छोटे मोटे और भी प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें सफारी गार्डन है, एक बड़ा प्रोजेक्ट है। फिर सफारी का ही अगला एक प्रोजेक्ट है हेवन फार्म्स के नाम पे, वो भी
سی روڈ کے اوپر ہے. ٹھیک ہے. پھر ایگزیکٹلی اس سے تقریباً 2 کلومیٹر کے بعد بحریہ EMC یعنی کہ بحریہ کا ایک ایجوکیشن اینڈ میڈیکل سٹی, وہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ اسی روڈ کے اوپر ہے. اور اس کی سراؤنڈنگ میں بیک سائڈ پہ سینٹرل پارک ہاؤسنگ سوسائٹی جو کہ بہت بڑی سوسائٹی ہے. پھر بحریہ ٹاؤن کا ایک بحریہ نشیمن جو پروجیکٹ ہے وہ بھی اسی سائڈ کے اوپر ہے. تو یہ لوکیشن کے اعتبار سے بڑی ہی اچھی جگہ پہ سفاری گارڈن لوکیٹڈ ہے. اور ایک اس کی جو خاصیت ہے, اس میں کافی ساری خصوصیات ہیں. ایک جو سب سے اچھی خاصیت یہ ہے کہ LDS ایک کمپلیٹلی اپرووڈ ہے اور لاہور کی ٹیریٹری میں آتا ہے, اور لاہور شہر میں LD اپرووڈ سب سے سستا اور سب سے افورڈیبل پروجیکٹ سفاری گارڈن ہے. سفاری میں ریٹس کیا ہے سستا؟ سر سفاری میں اگر آن گراؤنڈ پلاٹس کی آپ بات کریں نا تو آپ کو لگ بھگ کوئی 5 سے 7 لاکھ روپے پر مرلہ کے حساب سے آن گراؤنڈ پلاٹ ود آل ڈیوز کلیئر مل جاتا ہے, اور وہ ڈیولپڈ ایریا کے اندر, اور وہاں پہ آبادی ہے, رہائشیں ہیں, آپ فوری گھر بنا سکتے ہیں. اور پھر اس میں ایک اور بڑی خاصیت ہے جو سراؤنڈنگ میں کسی سوسائٹی میں نہیں ہے, کہ وہاں پولیس کا جو ہے نا وہ خدمت مرکز بن چکا ہے جو کہ پراپرلی آپریشنل ہے. جس میں بہت زیادہ ویلیو ایڈ کرے گا, اور کسی جگہ کو کوئی جانے نہ جانے لیکن پولیس خدمت مرکز کی وجہ سے سفاری گارڈن کو لوگ ضرور جانیں گے. پھر اس کے تیسری جو چیز ہے, لاہور جو رنگ روڈ ہے اس کا ہیلوگی انٹرچینج اور اس کی سراؤنڈنگ میں سے 3 اسٹرکچر روڈ نکل رہے ہیں جو کہ رنگ روڈ سے ڈائریکٹلی جا کے جوائن کریں گے سواسل روڈ کو. اور ان میں سے 2 جو 150 فٹ کے اسٹرکچر روڈ ہے نا وہ سفاری گارڈن کے اندر سے گزر رہے ہیں, وہ تقریباً 50% بن چکے ہیں. تو اس کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ فیوچر کے اندر لاہور رنگ روڈ سے کوئی 4 سے 5 منٹ کی اپروچ ہوگی, ڈائریکٹ اپروچ سفاری گارڈن کی. اچھا چلیں, ہم نے ایک گائیڈ کر دیا کسٹمرس کو, کوئی میسیج دینا چاہیں فائنلی کہ انویسٹرس کدھر جائیں, کیا کریں؟ 2024 کے اینڈ کے کچھ مہینے چل رہے ہیں. سر دیکھیں, سب سے پہلے ایک ہی جو بار بار ہم کہتے ہیں, سب سے پہلے اچھا پراپرٹی کنسلٹنٹ جو ہے نا وہ فائنڈ آؤٹ کریں, پھر اس کے تھرو ایک اچھے اور ریلائبل ہاؤسنگ پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کریں, اور انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے انالیسس کریں اس پروجیکٹ کا. اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کو دیکھنے والی ہے کہ آیا جو میں چیز لے رہا ہوں یہ لانگ ٹرم کے لیے ہے یا شارٹ ٹرم کے لیے. یہ چیز بہت ڈسٹرب کرتی ہے لوگوں کو نا. اصل میں لوگ ڈیلروں کی باتوں میں آ کے نا ایک چیز لے لیتے ہیں جو کہ لانگ ٹرم میں اس نے بینیفٹ دینا ہوتا ہے, لیکن تھوڑا سا ٹائم گزرتا ہے, 1 2 سال 3 مہینے 6 مہینے 3 سال, تو وہ لوگ پینک ہو جاتے ہیں کیونکہ اس طرح سے وہ پروجیکٹ پرفارم نہیں کرا. اس نے پرفارم کرنا تھا 6 سال بعد 5 سال بعد, وہ جو بینیفٹ ان کو بتائے گئے ہوتے ہیں جو وہ زیوم کر کے بیٹھے ہوتے ہیں انہوں نے 6 سال بعد آنا ہوتا ہے. تو یہ ایک بریک انالیسس آپ نے کرنا ہے کہ آپ لانگ ٹرم کے لیے لے رہے ہیں یا شارٹ ٹرم کے لیے لے رہے ہیں, اور پھر پرائس آپ نے سرٹن کرنی ہے, کیونکہ آج کل ڈیولپمنٹ چارجز کے نام پہ بوریاں بھر کے جو ہے نا وہ لوگوں کو ڈالا جاتا ہے کہ نہیں ہے لیکن بعد میں لیے جاتا ہے. ہاں, تو یہ 2-3 چیزیں آپ نے بریک بینی سے دیکھنی ہے, اور کنسلٹنٹ کا انتخاب ضرور کرنا ہے. اچھے بندے کے پاس جائیں, اچھی فیس دیں اور اچھی چیز لیں. سو تھینک یو ویری مچ شرافت بھائی, ان کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. ہم موجود ہیں ان کے آفس کے اندر, رات کے تقریباً 9 بج چکے ہیں اور ڈفرینٹ ڈسکشنز ہو رہی ہیں. کچھ امپورٹنٹ ڈیلز لاہور کی سراؤنڈنگ میں جو آئی ہیں اس حوالے سے ہماری ورکنگ جاری تھی, کلائنٹس کے حوالے سے, دوسری چیزیں. سو لاہور کی سراؤنڈنگ میں آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے مشاورت کرنا چاہتے ہیں, ہمارے آفیسز کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں, آپ آئیں, تشریف رکھیں. دل کے دروازے بھی کھلے ہیں اور آفیسز کے دروازے بھی کھلے ہیں. آپ یہاں پہ تشریف لائیں اور انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آر بلاک رحمان فیز 2 کے اندر ایک اچھی ڈیل چل رہی ہے, آن گراؤنڈ ہے, ڈیولپمنٹ چارجز شامل ہے, صرف 11 لاکھ روپے پر مرلہ کے حساب سے انسٹالمنٹ پہ پلانس اویلیبل ہیں, اور شاندار لوکیشن ہے. اس کے علاوہ اس کا جو فیز 7 پروجیکٹ ہے رحمان گارڈنز کا, جس کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے اوورسیز کی جانب سے بھی اور پاکستانی اس کی جانب سے بھی, وہاں پہ بھی کچھ آن گراؤنڈ ڈیلز آئی ہیں AB بلاک کے اندر, حیدر علی اور عمر بلاکس کے اندر. سو وہاں پہ بھی آپ تشریف لا سکتے ہیں. ڈیولپمنٹ چارجز کوئی فراڈ نہیں ہے, کوئی 2 نمبری نہیں ہے, کوئی اس طرح کا سین نہیں ہے کہ آپ لوگ بعد میں ڈسٹرب ہوں. ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھ کے آپ کو چیزیں دی جائیں گی اور بہترین ریٹرن اور انویسٹمنٹ کی اپرچونیٹیز ہوگی. سو اس کے علاوہ بھی کچھ پروجیکٹس جو انٹرنیشنلی آئیں گے رحمان ڈیولپرس کے, وہ بھی اس پہ بھی ہم فیوچر میں ڈسکشن کریں گے. تو آپ نمبر اسکرین پہ موجود ہے, کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, بکنگ کروا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.